व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। हज़रात गिरामी कदर, आज मैं एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मौजू ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया है, इन्न सफ़ा वल मरवता मिन शआइरिल्लाह, कि सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से निशानियां हैं। और फिर इरशाद फरमाया है, वमन युअज़्ज़िम शआइरिल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, कि जो भी अल्लाह की निशानियों की कदर करता है, इज्जत करता है, ये अमल उसका दिलों के तकवों में से एक तकवा है। आज तक देखें, क़ुरून उला से लेकर आज तक कि इस्लाम की जितनी भी जंगें हुई हैं कुफर के खिलाफ, उसमें इस्तेमाल होने वाली अशिया, तलवारें, नेज़े, भाले, दुनिया के अजायब घरों में वो बतौरे निशानी पड़े हुए हैं, इसलिए कि उनका ताल्लुक कुफार के साथ जो जंगें हुई हैं उनके साथ है। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम, आपका जो इमामा मुबारक है वो भी ऐसे ही पड़ा हुआ है, नालैन पाक तक वहाँ मौजूद हैं। और फिर जो सहाबा कराम की तलवारें हैं वो भी हमारे अजायब घरों में मौजूद हैं। हम उनसे उन कदर की निगाह से उनको देखते हैं, बड़ी इज्जत और तकरीम है उनकी, इसलिए कि उनका ताल्लुक उन जंगों के साथ है, उन सहाबा के साथ है जो कुफार के साथ जंगें करते रहे। यहाँ तक कि कुरान मजीद जो हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तलावत कर रहे थे, उस पर आपकी शहादत के वक्त खून के छींटे जो पड़े हैं वो भी म्यूज़ियम में मौजूद है। हर चीज़ की हम इज्जत करते हैं। हमने जो देखा है, आप देख लें कि MM आलम का वो जहाज़, जो फाइटर तैयारा, वो भी हमारे लाहौर में टाउन हॉल के सामने नस्ब है। टैंक नस्ब हैं, 65 में काम आने वाली तोपें नस्ब हैं। ऐसे ही जहाज, हम उनकी इज्जत करते हैं, फूल डालते हैं उस पर, इसलिए कि वो अल्लाह की निशानियों में से निशानियां ठहरी हैं। जब 65 की जंग हुई है हिंदुस्तान पाकिस्तान के माबैन, अल्लाह ताला ने अपने फजल से हमें नुसरत व फतह से हमकिनार फरमाया है। तारीख में भी हमने पढ़ा है, एक नहर है लाहौर के नवाही इलाके वाघा बॉर्डर के करीब, जलो मोड़ के करीब से गुजरती है, उसका नाम है BRB नहर। लेकिन जंग 65 की वजह से उसका नाम गाजी नहर भी हमने सुना है और किताबों में लिखा गया है। इसी के किनारे राजा अब्दुल अजीज भट्टी, उनकी शहादत हुई थी बरकी के मुकाम पर। लेकिन नहायत अफसोस से मैं ये बात कर रहा हूं, किसी चैनल्स को ये नजर नहीं आता, इस पे डॉक्यूमेंट्री बननी चाहिए थी। 6 सितंबर के हवाले से मैं बड़े दुख के साथ ये बात आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। ये नहर, इसका किरदार
1965 کی جنگ میں کیا تھا، نئی نسل کو تو پتہ نہیں، جو لوگ جنہوں نے جنگ دیکھی ہے ان کو پتہ ہے، اور عنایت اللہ کی کتابوں میں بھی یہ چیز محفوظ ہے، بدر سے باٹا پور تک اس میں بھی یہ لکھا جا چکا ہے۔ اس نہر نے بڑا کردار ادا کیا کہ جب بغیر کسی اعلان کے ہندوستان کی مایا ناز فوجیں جنہیں فخر ہند کے نام سے پکارا جاتا تھا، جب وہ سیالکوٹ کی طرف سے انہوں نے حملہ کیا، لاہور کی طرف سے حملہ کیا، قصور کی طرف سے حملہ کیا، اور ان کے بڑے مذموم ارادے تھے کہ ہم لاہور کے جم خانہ میں ہم جا کے چائے پئیں گے، فتح کے جشن منائیں گے۔ میں اس پہ مزید کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، چونکہ 6 سپٹمبر آ رہا ہے، اس پہ انشاءاللہ میری ویڈیو ہوگی، لیکن میں صرف نہر کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں اور آپ کے ذہنوں کو جھنجھوڑنا چاہتا ہوں، بالخصوص جو چینل والے حضرات ہیں۔ آ کے ذرا نہر کی حالت زار تو دیکھیں، اور خصوصاً جلو موڑ کے قریب جتنے گندے نالے ہیں، ہم نے یہ عزت کی ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ۔ کیا BRB نہر، غازی نہر جسے کہا جاتا ہے، یہ نہر اللہ کی نشانیوں میں سے نشانیاں نہیں ہیں؟ پاکستان کو بچایا ہے اس نہر نے، بڑا کردار ہے۔ یہ تقریباً 100 سے 120 فٹ چوڑائی اس کی ہوگی یا 140 فٹ ہوگی، گہرائی اس کی 20-22 فٹ سے لے کر 30 فٹ تک ہے۔ دونوں کنارے اس کے پختہ ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان لیاقت علی خان نے باقاعدہ طور پہ اس نہر کو بنوایا تھا اسی مقصد کے لیے، ڈیفنس کے لیے، دفاع کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑے مضبوط مورچے تھے جو اس وقت کہیں کہیں نظر آتے ہیں۔ تو جنگ 65 میں اس نہر نے بھرپور کردار ادا کیا، دشمن کی پیش قدمی کو روک دیا۔ ہم نے اس کی یہ عزت کی ہے کہ آپ تشریف لائیں، جلو موڑ کے قرب و جوار میں BRB کا جو پل ہے GT روڈ پر، واگا کو جاتی ہے اس سڑک، اس کی حالت زار دیکھیں، دونوں کنارے دیکھیں، اتنی گندگی پڑی ہوئی ہے کہ لوگوں نے جناب اتنا کوڑا کڑکڑ پھینکا اس پہ، اور مویشی باندھتے ہیں وہاں، اور اتنا گند ہے کہ تعفن اور بدبو ہے ہر طرف پھیلی ہوئی۔ یہ ہماری آرمی کو بھی نظر نہیں آتا، ہمارے جو چینلز ہیں انہیں بھی نظر نہیں آتا۔ کم از کم ان لوگوں کو سمجھائیں، اور اس نہر کو جو عزت ہے، وہ عظمت ہے، اس کو بحال کریں خدا کے لیے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور میں مذمت کرتا ہوں ایسے حضرات کی جنہوں نے اس نہر کے کناروں میں اور پھر گندے پانی کو وہاں ڈالا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ گندا پانی ہے، اس کے ساتھ ساتھ کوڑا کرکٹ وہاں پھینکتے ہیں، اور آپ BRB کے پل سے جو جلو موڑ واگا سائڈ پہ جاتا ہے، سڑک پہ بنا ہوا ہے، اس کو آپ دیکھیں تو آپ حیران ہوں گے۔ تو میں اپنے اخبارات والوں کی اور چینل والوں کی میں توجہ اس جانب مبذول کروانا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے اس پر کوشش کریں اور عمل کریں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی نشانیوں کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔